आसिम खान सूरी साहब कह रहे हैं जी कि मैं तो सारे मंजूर करके जा चुका हूं और 125 के करीब इंक्लूडिंग हिमसेल्फ आई थिंक 126 हो गया, तो वो कहते हैं कि ये आप क्या मंजूर कर रहे हैं, ये कौन से इस्तीफे मंजूर किए जा रहे हैं जो 11-11 करके जो आपकी पॉलिसी है? देखें, टेक्निकली मंजूर इसलिए नहीं हुए थे क्योंकि ये एक रिक्वायरमेंट है कि उनसे जो मेंबरान इस्तीफ़ा दें वो स्पीकर के एक तो उनके अपने दस्तखत अपने ख़त में होना चाहिए। वो ये स्टीरियोटाइप एक टाइप्ड किस्म की एक स्क्रिप्ट था जो एक सभी में एक ही किस्म की इबारत थी। और दूसरी बात ये है कि दस्तखत जब तक उनके तस्दीकन स्पीकर के सामने ना हो, इस तरह तो कोई भी भेज सकता है और फिर आप इस तरह आप कहें जी मंजूर हो गए, तो फिर तो कोई भी शायद हमारा एडवर्सेरियल पर खोसा साहब ये कोई आम शख्स नहीं बोल रहा है, उस वक्त के डिप्टी स्पीकर साहब बात कर रहे हैं जो कि जिनके सामने पेश किए गए, वो मंजूर करके गए, वो उस वक्त मजाज थे इनको एक्सेप्ट करने के, तो उनकी बात की कोई फौकियत नहीं है, उनकी बात का कोई वजन नहीं है इसमें? माफ कीजिए मारिया, मैं ज्यादा नहीं कहना चाहता, मगर सुप्रीम कोर्ट का जरा वर्डिक्ट देख लीजिएगा। उस वक्त के स्पीकर साहब किस कदर वो पार्टिजन हैं, वो किस कदर पीटीआई के मतलब उनकी ताबेदारी में है, ये सुप्रीम कोर्ट इस पर वर्डिक्ट अपना दे चुकी है। उनकी क्रेडिबिलिटी वो खो चुके हैं, इसलिए उनकी बात आप ना कीजिएगा। लेकिन फिर भी ये उनको तस्दीकन जब तक वो सामने ना जाए स्पीकर के, इसीलिए राजा परवेज अशरफ साहब ने एक एक करके सभी को बुलाया है। भले जो जाते जाएंगे और तस्दीक करते जाएंगे अपना कि मेरे दस्तखत हैं, हाँ जी मैंने इस्तीफा दिया है या मैं मुस्ताफी होता हूं, तो फिर वो तभी स्पीकर का इस्तीफा मंजूर करेंगे। इसलिए अगर 11 लोगों का मंजूर किया है तो बाकियों का भी ये खातिर जमा रखे मंजूर हो जाएंगे। लेकिन अगर ये वाकई चाहते हैं कि जनरल इलेक्शंस हो तो फिर कौन सी का बात है, 4 तो इनके पास है ना असेंबलियां, उनको डिसॉल्व कर दें, पंजाब को डिसॉल्व कर दें, केपीके को डिसॉल्व कर दें, आजाद कश्मीर को डिसॉल्व कर दें, और इसी तरह वो जो गिलगित बल्तिस्तान है उनको डिसॉल्व कर दें, और ये 126 भी मंजूर हो जाएंगे, खुद ही इलेक्शन हो जाएंगे। आप यकीन करें मेमन साहिबा, ये जनरल इलेक्शन होंगे ही होंगे अगर ये उन असेंबलियों को डिसॉल्व कर दें। लेकिन खोसा साहब, ये जो 11 इस्तीफे आपने मंजूर किए हैं, ये तो ठीक है, आपने तस्दीक करके मंजूर कर लिए हैं, ये इस्तेकाक है स्पीकर साहब का, लेकिन इसमें आप इमरान खान साहब का क्यों नहीं आपने मंजूर किया? फवाद चौधरी, शाह महमूद कुरैशी, मतलब शाह महमूद और फवाद साहब ने तो बड़े असेंबली के फ्लोर पे आके इस्तीफे दिए थे। क्या कोई कहीं ना कहीं कोई घबराहट है कि आप लोग मेन स्ट्रीम लीडरशिप के इस्तीफे मंजूर नहीं करें, फारिग करें अगर आप लोग इतने सीरियस हैं? नहीं, देखें, हम नहीं चाहते कि आगे आप देखें आज 250 पे डॉलर चला गया। अब बेयकीनी की जो कैफियत है वो मुल्क को रोज तनज़्ज़ुली की तरफ ले जा रही है। हम रियासत को डूबता हुआ नहीं देखना चाहते। अब यकदम एक इतना बड़ा, आप ये कीजिएगा, इससे अगर 126 लोगों के इस्तीफे मंजूर करते हैं तो इतनी बड़ी आफत आ जाएगी इस मुल्क के ऊपर। क्या पीटीआई ये चाहती है कि मुल्क डूब जाए? भले इनकी जो है सियासत चलती रहे। देखिए, सियासत को आप चलाना है या मुल्क को आपने बचाना है? अभी तो मुल्क डूबने की दहाई पे है। आप आर्मी चीफ को इंटरवीन करना पड़ रहा है। ये वैसे अच्छा है आपने बुला ली, ये टॉपिक छेड़ दिया खोसा साहब। मैंने आपसे सवाल पूछना था, ये आज खबर जो आई है कि आर्मी चीफ साहब को फोन करना पड़ा, IMF के पास जाना, जो गुफ्तगू करनी पड़ी उनसे कि भाई हम जो कर्जों की किस्त है उसको जल्दी भिजवा दिया जाए। ये आज निकाय एशिया ने ये खबर छापी है, वजाहत खान साहब की स्टोरी है। इसके जवाब में इमरान खान साहब ने भी आज जब उनसे इंटरव्यू में सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि क्या वजूहात होती हैं जब मुल्क में आर्मी चीफ को इंटरवीन करना पड़े। जरा ये सुन, फिर मैं इसका जवाब आपसे लेती हूँ। नून लीग बड़े खुश हो रहे थे कि जी देखें ये फाइनेंशियल टाइम्स का आ गया, ये 2.1 मिलियन है, वो 20 मिलियन डॉलर। मैं कह रहा हूँ ये 2.1 मिलियन, ये तो 2 डिनर्स करके उसने हमने, और बैंकिंग चैनल के जरिए पैसे आए हैं, डिस्क्लोज्ड हैं, हमारे ऑडिटेड अकाउंट्स में हैं। अगर हम दोबारा सुनवा सके प्रोड्यूसर साहब प्लीज, इमरान खान साहब ने क्या कहा है, प्लीज वो सुनवाएं जरा। सिर्फ एक रास्ता इसमें से निकलने का, और वो है इलेक्शंस नहीं, साफ और शफाफ इलेक्शन। वो इलेक्शन नहीं जो, अगर ये बात ठीक है कि जनरल बाजवा टेलीफोन कर रहे हैं उनको, अमरीकियों को, कि हमें मदद करें IMF के जरिए, इसका मतलब कि हम कमजोर होते जा रहे हैं, इसलिए आर्मी चीफ
نہیں تو آرمی چیف کا تو کام نہیں ہے. اور اگر اسی طرح کمزور ہوئے تو آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا ہماری امریکہ مدد کرے گا اور وہ پھر ہمیں کوئی ہمارے سے ڈیمانڈ نہیں کرے گا؟ کیا چیز ڈیمانڈ کرے گا ہمارے سے؟ اور مجھے جو خطرہ ہے کہ ہماری سیکیورٹی، ملک کی سیکیورٹی کمزور ہوگی. جی کھوسا صاحب، اس کا مطلب ہے کہ سیاسی قیادت جو بھی نیگوسیشن کر رہی تھی کیا وہ کامیاب نہیں ہوئی؟ آپ کی سیاسی قیادت کی ڈیسیجن میکنگ کی کمزوری ہے کہ بھائی اس میں پھر اعلیٰ اداروں کو مداخلت کرنی پڑتی ہے؟ یہ تو کوئی آپ کے حق میں نہیں جا رہا یہ انٹرونشن جو ہے اس معاملے میں؟ نہیں، میں نے کیا کہا ہے، عمران خان صاحب سے بہتر کون جانتا ہے؟ ان کے جانے سے پہلے آرمی چیف جایا کرتے تھے. جس ملک میں بھی یہ جا کے کشکول کا پیالہ لیتے تھے یا وہاں سے اپنا مانگتے تھے، پیسے مانگتے تھے یا ایڈ مانگتے تھے یا لون مانگتے تھے یا جو بھی مانگتے تھے، اس سے پہلے آرمی چیف کو بھیجا کرتے، وہ جایا کرتے تھے، وہ بات کیا کرتے تھے اور پھر ان کو بھیجا کرتے تھے. عمران خان سے بہتر کون اس بات کو جانتا ہے؟ لیکن دیکھیے، کاش کے سیاسی جو قیادتیں ہیں اس ملک کی، وہ دے شوڈ لرن ٹو گرو اپ. آپس میں کیوں ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے ہیں؟ کیوں ایک دوسرے کو کمزور بناتے ہیں؟ جب یہ اسی طرح کی بے یقینی کی کیفیت پیدا کر دیں گے مملکت میں اور ریاست خدا داد میں، تو پھر کوئی نہ کوئی تو ضامن اگلا مانگے گا نا کہ بھئی بتاؤ کہ تسلسل رہے گا، کل کو حکومت تبدیل ہو جاتی ہے. یہ جو فون کالز تھیں اس میں obviously بلاول بھٹو صاحب چونکہ فورن منسٹر ہیں، کیا وہ بھی لوپ میں تھے؟ مفتاح اسماعیل صاحب جو کہ ہمارے فائنانس منسٹر ہیں، وہ بھی لوپ میں تھے؟ یہ جو فون کالز گئی ہیں، یہ جو ایفرٹ ہوئی ہے، کیا یہ جانتے تھے بلاول صاحب یہ فون کال ہونے جا رہی ہے؟ نہیں، یہ تو انہی سے پوچھئے گا، میں ان کا کوئی اسپوکس پرسن نہیں ہوں. لیکن میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ اگر کسی نے انٹروین، انہوں نے اپنی حب الوطنی کے جذبہ سے کیا ہے. کیونکہ آپ دیکھیے گا کہ ڈالر کو پرواز چڑھ رہی ہے اور اس انداز سے چڑھ رہی ہے کہ پاکستان کی معیشت سنبھلنے ہی پا نہیں رہی ہے. اور بنیادی وجہ ماروی صاحبہ، میں آپ کو بتاؤں میڈم، یہ ہے کہ ماریا، آپ کی یہ ہے بنیادی وجہ، یہ ہے کہ آپ کی جو ہے سیاسی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے، یہ ان فائٹنگ کی وجہ سے پاکستان کو آپ کو اس کا مل کے خیال ہے بچانا کوثر پڑے گا. صاحب کہ انسٹیبلٹی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ہم عدالت کے ساتھ جو ہے وہاں پر ایک نیا محاذ کھول لیں گے. انسٹیبلٹی ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہم تحریک انصاف کے استعفے قبول کر کے پھر ہر 2 مہینے بعد، ہر 1 مہینے بعد ایک ضمنی انتخاب کرائیں گے. تو یہ آپ کا کانسیپٹ ہے، یہ آپ لوگوں کا فارمولا ہے کہ ملک کو مزید سٹیبل کریں اس طریقے سے، یا یہ سٹیبلٹی کے لیے اقدامات اٹھا رہے ہیں؟ جی مجھے بتائیں ہماری میمن صاحبہ، یہ کیا ہے؟ آج ذرا کل کی 2 دن کی خبریں دیکھیں، سپریم کورٹ میں کیا ہو رہا ہے. اب 2 سینئر ججز نے، جو نیکسٹ پیونی جج ہیں، جو اگلے چیف جسٹس ہیں، وہ کہتے ہیں 5 کی عددی برتری سے ہم نے مسترد کیے ہیں جو مجوزہ نام چیف جسٹس صاحب نے سپریم کورٹ کے لیے تجویز کیے تھے، ہم نے مسترد سر وہ کیے. اگر اس میں تھوڑی اپڈیٹ ہوگی کھوسا صاحب، جی وہ ایک آڈیو ریلیز کی ہے سر، آپ وہ دیکھ لیں، ایک آڈیو ریلیز کر دی ہے جی، اس میں وہ میں نے دیکھی ہے. لیکن کیا مذاق نہیں ہے یہ؟ کیا مذاق نہیں ہے؟ اگر دونوں میں سے جو بھی مطلب ہے درست نہیں کہہ رہے ہیں تو کیا یہ مذاق نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کے آدھے جج جو ہے وہ اس طرف ہیں اور آدھے جج جو ہے اس طرف سے؟ تو کیا یہ بالا ترین عدلیہ میں یہ ایسا ہونا چاہیے؟ لوگوں بالکل نہیں ہونا چاہیے، بالکل نہیں ہونا چاہیے، بے یقینی نہیں ہونی چاہیے. آپ کہتی ہیں کہ نہیں ہونی چاہیے. اسی طرح مجھے بتائیں کہ کیا اگر مجھے ایک بات یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ یہ 1980 کے رولز جو بنائے تھے، آپ کو پتہ ہے یہ سپریم کورٹ کے 1980 کے رول کس سیاق و سباق میں بنے تھے؟ یہ بھٹو صاحب کو 1979 میں پھانسی دی گئی تھی. اس وقت انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے عدلیہ اور ضیاء الحق کی ملی بھگت سے پھانسی دی گئی ہے. مولوی مشتاق چیف جسٹس اور انوار الحق چیف جسٹس ان بینچز میں تھے اور یہ رول اس زمرے میں بالکل سر، یہ سیاسی قیادت کو بالکل یہ کر سکتی ہے، سیاسی قیادت اس پاس موجود ہے. دیکھیں آپ بات سر میں کہہ رہی ہوں کہ سر اس وقت یہ ملک میں جو ٹائمنگ ہے، جو اس استحکام ہے، اس میں ہم متحمل نہیں ہو سکتے. ضرور کیا جانا چاہیے لیکن پرائیورٹیز ذرا اس وقت اکانومی اور دوسرے ایشوز ہونے چاہیے.